आवाज और बोर्ड क्लियर है? ओके गुड। तो आज हम लोग जो है वो गालिब को कवर करने वाले हैं। तो आप लोग हेडिंग डाल लीजिएगा गालिब। ठीक है। गालिब का असल नाम असदुल्ला, गालिब का नाम असदुल्ला और तखल्लुस गालिब, तखल्लुस गालिब और उर्फियत नौशा, उर्फियत नौशा। नौशा क्यों? क्योंकि इनकी जो ससुराल थी वो दिल्ली में थी, तो दिल्ली में ससुराल होने की वजह से इनको उर्फियत पड़ी नौशा की। इनको उर्फियत पड़ी किसकी? नौशा की। असल नाम असदुल्ला, तखल्लुस गालिब और उर्फियत नौशा। इनका पहले अगर इब्तिदाई तखल्लुस की बात करें तो इनका इब्तिदाई तखल्लुस भी असद था, लेकिन दिल्ली में एक और शायर हुए हैं सोदा, मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सोदा। ठीक है। उनका एक शागिर्द था, उनका नाम भी असद था, इसीलिए इन्होंने अपना नाम बदल के क्या कर लिया? गालिब कर लिया। अगर हम बात करें इनके खिताब की या इनके लक़ब की, तो इनके जो खिताब है वो है नजमुद्दौला, नजमुद्दौला, दबीरुल मुल्क, दबीरुल मुल्क। इसके बाद निज़ाम जंग, निज़ाम जंग और मलिकुश शोरा, और मलिकुश शोरा। ये क्या है? इनके किताब हैं असदुल्ला खां गालिब के। असल नाम असदुल्ला, इब्तिदाई तखल्लुस असद, तखल्लुस गालिब, उर्फियत नौशा। क्योंकि इनकी शादी दिल्ली में हुई थी तो इस वजह से इनको नौशा कहने जाने लगा। इनके खिताब नजमुद्दौला, दबीरुल मुल्क, निज़ाम जंग और मलिकुश शोरा। इसके बाद इनकी विलादत या पैदाइश 1797। कहाँ पर? आगरा में। और आगरा में भी कहाँ? अकबराबाद या अकबरपुर में, आगरा या अकबराबाद में। और वफात 1869, यानी कि जब जिस साल गांधी जी पैदा हुए उस साल इनकी वफात हुई। कहाँ पर? दिल्ली में। इनका मकबरा कहाँ है? इनका मकबरा भी दिल्ली में ही है, निजामुद्दीन औलिया की दरगाह के पहले, वहीं पर। मैंने कल बताया था आप लोगों को। ठीक। इनके वालिद मोहतरम का नाम असदुल्ला खां गालिब के वालिद मोहतरम का नाम अब्दुल्ला बेग। ठीक है, अब्दुल्ला बेग, जो उर्फियत क्या थी? दुल्हा। स्टार बना के लिख लेना, एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है। वालेकुम सलाम फरीदा, के दूल्हा किसका तखल्लुस था? तो दूल्हा मिर्जा असदुल्ला खां गालिब के वालिद मोहतरम अब्दुल्ला बेगम का था। ठीक। इसके बाद वालिद से भी इंपॉर्टेंट आते हैं चचा। स्टार बना के लिख लेना चचा पे, नसरुल्ला बेग। क्योंकि इनकी जो परवरिश है वो किसने की थी? नसरुल्ला बेग ने ही की थी, क्योंकि इनके वालिद का इंतकाल बहुत कम उम्र में ही हो गया था, बहुत कम उम्र में ही इनका इंतकाल हो गया था। ठीक है। इसके बाद इनके दो भाई हैं, जिनके गालिब जो है वो दो भाई थे, एक गालिब खुद और इनके बड़े भाई का नाम था मिर्जा यूसुफ, मिर्जा यूसुफ, मिर्जा यूसुफ। और इनके जो चचा हैं जिनका नाम था नसरुल्ला, वो भी जो है वो इनको जब 9 बरस के हुए तब उनका भी क्या हो गया? इंतकाल हो गया। 9 बरस के हुए। और इसी गम से उभरने के लिए, अपने चचा के गम से उभरने के लिए 1810 में इन्होंने क्या कर ली? शादी कर ली। किससे कर ली? उमराव बेगम से। उमराव बेगम से उन्होंने क्या कर ली? शादी कर ली। और ये कहाँ की रहने वाली थी? दिल्ली की। और किसकी बेटी थी? इलाही बख्श खां की। इलाही बख्श खां की क्या थी? ये बेटी थी 1810 में। तो बता सकता है 1810 में कोई बच्चा किसकी वफात हुई है? 1810 में किसकी वफात हुई है? मीर की। और 1809 में किसकी हुई है? 1809 में किसकी हुई है? उनका ताल्लुक फोर्ट विलियम कॉलेज से है। उनका ताल्लुक फोर्ट विलियम कॉलेज से है। बिल्कुल, सबा ने सही बताया है। मीर शेर अली अफसोस की, मीर शेर अली अफसोस की। और 1808 में किसकी वफात हुई? ये तीनों एक साथ हैं, 1808, 1809, 1810। 1809 में किसकी है? वो 1808 में।
किसी को नहीं पता? शहरुल बयान किसने लिखी है? शहरुल बयान किसने लिखी है? याद आ गया? ठीक है ना, 1808 में उनकी वफात हुई है। चलिए फिर याद रख लीजिएगा, ये तीनों चीजें जो है वो एग्जाम में अक्सर पूछ जाती हैं। शादी हो गई 1811 में, वो 1810 में इनकी, और तब इनकी शादी हो गई तो ये अपनी ससुराल आ गए 1812 में। किसके लिए? अपनी रोजी रोटी कमाने के लिए। और यहाँ पर ये तकरीबन 50 साल रहे, दिल्ली में तकरीबन 50 साल रहे। लेकिन ये भी जो है वो, जब दिल्ली उजड़ी तो ये भी चले गए थे यहाँ से। और इन 50 साल में जो है वो इनके कोई, सर आपसे पढ़ के ऐसा लगता है कि मैं अब उर्दू पढ़ रही हूँ, ठीक है, ठीक है। 50 साल ये तकरीबन दिल्ली में रहे और अपनी बीवी के साथ, जिनका नाम था उमराव बेगम। उनसे जो है वो इन्हें कितने बच्चे हुए? 7 बच्चे हुए, 7। और सातों के साथ क्या हो गए? फौत हो गए। यानी कि एक भी बच्चा जो है वो नहीं बच पाया। इसीलिए उमराव बेगम ने अपने भांजे, जिनका नाम था आरिफ, जिनका नाम था आरिफ, उनके 2 बेटे थे, उनको जो है वो इन्होंने क्या लिया? गोद लिया, गोद लिया। पहले छोटा बेटा लिया, यानी कि आरिफ का छोटा बेटा, जिसका नाम था हुसैन अली खां। हुसैन अली खां, ये इनका पहला छोटा बेटा था। ये भी लिया, आरिफ के पास था, ठीक था। लेकिन जैसे ही गालिब के पास आया, इसकी तबीयत खराब होने लगी और ये भी जो है वो अल्लाह को प्यारा हो गया। इसके बाद आरिफ ने अपना दूसरा बेटा दिया, जो हुसैन अली खां से बड़ा था, जिसका नाम था बाकिर अली। बाकिर अली, कहा जाता है कि ये भी कुछ दिन के बाद या कुछ वक्त के बाद क्या हो गया? इंतकाल फरमा गया, इंतकाल फरमा गया। यानी कि गालिब की जिंदगी में कभी भी औलाद का सुख नहीं हुआ। और ये इंसान के लिए सबसे पहली प्रायोरिटी होती है औलाद, क्योंकि जो माँ बाप होते हैं या जो वालिदैन होते हैं, वो सब कुछ करते हैं अपने बच्चों के लिए करते हैं। और अगर बच्चे ही ना हो तो क्या होती है? दिक्कत हो जाती है। तो गालिब ने, कहा जाता है इसीलिए, कोई भी घर नहीं खरीदा, या कह सकते हैं अपना जाती मकान नहीं खरीदा रहने के लिए। पूरी जिंदगी जो है वो क्या रहे? किराए के घर में रहे। और यहीं पर लिख लेना, कोई भी किताब, कोई भी किताब खरीदी नहीं, ना कोई घर खरीदा और ना ही कोई किताब खरीदी। ठीक, ये दोनों ही चीजें हमेशा क्या रही? किराए पे रही। और आप लोग चाहते हैं कि हमें जो है वो बेस्ट बुक बता दें, ताकि हम लोग क्या कर लें? एग्जाम को क्रैक कर लें। तो आपके पास तो ऑनलाइन है, गालिब के पास तो ऑनलाइन का भी जमाना नहीं था, तो तब उसने पढ़ के इतना बड़ा शायर बन गया। आप तो फिर भी अभी तालिबे इल्म है, तो आप लोग जो है वो किताबों को, नोट्स को जो है वो खुद कैरी करेंगे, तो आपका जो है वो काम अच्छा हो जाएगा। और इसीलिए जब गालिब के बच्चे फोत होते रहे और कोई काम जो है उनको नहीं मिलता रहा, तो इन्होंने जो है वो कलकत्ता का सफर किया। ठीक है, कलकत्ता का सफर कब किया? 1826 में। किसकी गर्ज के लिए किया? यानी कि उनको क्या काम था? और वो था उनको पेंशन, पेंशन। 1826 में गर्ज हुआ पेंशन के लिए, और वहां पर तकरीबन ये 2 साल में पहुंचे, यानी कि 1828 में पहुंचे, 1828 में। और इसमें जो है वो काफी जगह उन्होंने रुक के कयाम भी किया, जैसे पटना में कयाम किया। इसके अलावा मुर्शिदाबाद में कोई बच्चा बता सकता है मुर्शिदाबाद में किसकी पैदाइश हुई है और कब हुई है? मुर्शिदाबाद में किसकी पैदाइश हुई है और कब हुई है? कहा जाता है कि इन्होंने हिंदी की पहली कहानी लिखी है, हिंदी की पहली कहानी लिखी है। और इनके वालिद मोहतरम का नाम है माशा अल्लाह। बिल्कुल, हाँ, तुलसीदास, बहुत बढ़िया, महमूद अली। हाँ, उनके भाई का नाम इंशा अल्लाह, यानी उनकी बीवी का नाम अल्हम्दुलिल्लाह। अरे, तुलसीदास ने कब से हिंदी में लिखना शुरू कर दिया? तुलसीदास का जमाना देख लो कब का है। बिल्कुल, सोया सरताज ने सही बताया है। इंशा अल्लाह खां इंशा 1786 में पैदा हुए हैं, और इन्होंने ही उर्दू की पहली कवायद लिखी है, उर्दू की पहली कवायद, जिसका नाम है दरियाए लताफत। ठीक, दरियाए लताफत, उर्दू की। और मैंने आपको पढ़ाया था कि संस्कृत की पहली कवायद कौन सी है? संस्कृत की पहली कवायद कौन सी है?
پہلی کلاس میں آپ کو بتایا تھا 23 جنوری کی کلاس میں، اگر آپ کو یاد ہو، سنسکرت کی پہلی قواعد جب ہم نے قدیم ہند آریائی کا دور پڑھا تھا. بالکل فریدہ نے صحیح جواب دیا ہے، آنسر ہو جائے گا است ادھیائے. است ادھیائے کس کی ہے؟ پاننی کی ہے. نلائے کو پڑھ لیا کرو، ٹھیک ہے. وید ویاس نے بیٹا وہ لکھی ہے، مہا بھارت لکھی ہے. والمیکی نے رامائن لکھی ہے. ہاں پاننی نے، ویری گڈ، شاباش. ٹھیک ہے. اور یہیں پر جو ہے وہ کلکتہ میں سب سے زیادہ انہوں نے جو ہے وقت گزارا، تقریباً 1 سال 1 سال 9 مہینے. 1 سال 9 مہینے یعنی کہ 12 اور 9 کتنے ہو گئے؟ 21 مہینے جو ہے وہاں پہ انہوں نے کام کیا. یعنی کہ کہہ سکتے ہیں کہ سب سے لمبا سفر جو ہے انہوں نے کہاں کا کیا؟ کلکتہ کا کیا. کیونکہ کلکتہ جو ہے وہ اس وقت کیا تھا؟ مرکز تھا. آپ کو پتا ہے 1800 میں جو ہے وہ قائم کیا گیا کلکتہ میں فورٹ ولیم کالج. تو وہاں پہ جو ہے اس کی مقبولیت تھی. لیکن غالب جو ہے وہ رہنے والے تھے کہاں کے؟ دہلی کے. کہاں کے؟ دہلی کے. اور آپ کو پتا ہی ہے کہ 1825 میں دہلی کالج کا کیا ہوا تھا؟ قیام ہوا تھا. اور یہاں پر کس کی ضرورت تھی؟ اساتذہ کی. تو جب غالب کلکتہ سے واپس آئے تو یہاں کے جو پرنسپل تھے کوئی بتا سکتا ہے؟ فورٹ ولیم کو دہلی کالج کا پہلا پرنسپل کون تھا؟ دہلی کالج کا پہلا پرنسپل کون تھا؟ ڈیوڈ. پورا نام بتاؤ بیٹا. ڈیوڈ براؤن تو بیٹا فورٹ ولیم کالج کا تھا فریدا. ڈیوڈ براؤن تو فورٹ ولیم کالج کا تھا. جیمز پرنسپ ہینری ٹیلر، یہ نام ہے پورا. بالکل. کیا نام تھا؟ ٹیلر. ولیم ٹیلر پہلا پرنسپل تھا. تو انہوں نے جو ہے وہ غالب کو اپروچ کیا کہ آپ جو ہے وہ ہمارے اسکول میں آئیے اور ہمارے اسکول میں پڑھائیے. ٹھیک ہے. اس وقت یہ جو دہلی کالج ہے یہ ایک مدرسہ ہوا کرتا تھا تقریباً 1799 کے آس پاس. اس کا نام تھا غازی الدین مدرسہ. ٹھیک ہے. غازی الدین مدرسہ 1700 کے آس پاس کا ہی وقت ہے، ایگزیکٹ تو یاد نہیں ہے ابھی، ایئر میں تھوڑا اوپر نیچے ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے. ہاں تو غازی الدین مدرسہ تھا. تو جب یہاں پر انگریزوں نے حکومت کرنی شروع کر دی تو اس مدرسے کو جو ہے وہ کالج میں کیا کر دیا؟ تبدیل کر دیا. لیکن تب اس کا نام ہم لوگ اردو ادب میں دہلی کالج پڑھتے ہیں. لیکن یہ آج بھی ہے اینگلو عربک سینئر سیکنڈری اسکول. یہ آج بھی قائم ہے. کہاں پر ہے یہ؟ دلی 6 میں. اور دلی 6 میں بھی کہاں پہ؟ یہ آپ ترکمان گیٹ کی طرف سے جائیں گے. آپ کو نہیں پتا ہوگا ترکمان گیٹ، میں آپ کو بتاتا ہوں. یہ نیو دہلی ریلوے اسٹیشن مان لیجیے. نیو دہلی ریلوے اسٹیشن کے پاس یہاں پہ یہ چورایا ہے بالکل سینٹر میں. ٹھیک ہے. تو جب وہاں پہ کوئی کھڑا نہیں ملا تو غالب نے بھلے ہی مانا ان کے پاس پیسہ کچھ نہیں تھا، بھلے ہی کنگال تھے، بھلے ہی ضرورت ہے، لیکن ایک سیلف رسپیکٹ انسان کے اندر ہوتی تو وہی غالب کے اندر تھی. اسی لیے غالب نے جو ہے اپنا وہاں پہ بے عزتی محسوس کی اور وہیں سے جو ہے وہ گیٹ پہ ہی کیا ہو گئے، وہاں سے باہر نکلا ہے اور پھر کبھی بھی دہلی کالج میں جو ہے وہ نہیں پڑھایا. پھر اسی کے دوسری طرف دہلی میں جو ہے وہ مغلیہ سلطنت تھی. کیا تھی؟ مغلیہ سلطنت. تو یہاں پہ اس وقت بادشاہ ہوئے بہادر شاہ ظفر. بہادر شاہ ظفر. اور جب بہادر شاہ ظفر تھے بادشاہ تھے اس وقت دلی کے، اور ظاہر سی بات ہے کسی کے بادشاہ کا استاد ہونا بہت بڑی بات تھی. آپ کو پتا ہے کہ بہادر شاہ ظفر کے استاد بھی رہے ہیں غالب، لیکن غالب سے پہلے بھی 2 اور رہے ہیں. پہلے شاہ نصیر، اس کے بعد ذوق، اور اس کے بعد آتے ہیں غالب اور غالب. شاہ نصیر، ذوق اور غالب. ذوق کے انتقال کے بعد غالب کو ان کا استاد بنایا گیا. اور ذوق میں اور غالب میں کیا رہتی تھی؟ ادبی چشمک رہتی تھی. ذوق میں اور غالب میں کیا رہتی تھی؟ ادبی چشمک. لیکن اگر ہم ادب کے لحاظ سے دیکھیں ادبی چشمک جو ہے وہ نہ کے برابر تھی، کیونکہ غالب جو ہے وہ بہت بڑا شاعر تھا. غالب جو ہے وہ عوام کا شاعر تھا اور جو ذوق ہے وہ بادشاہ کا شاعر تھا. اسی لیے ذوق نے ہمیشہ دربار سے وابستہ ہی رہا اور اس نے جو کیا کہے قصیدے ہی قصیدے کہے، قصیدے ہی قصیدے کہے. اور غالب کو ملک الشعراء کا خطاب بھی بہادر شاہ ظفر نے ہی دیا، لیکن ذوق کے بعد. لیکن ذوق کے بعد. ٹھیک ہے. یہ باتیں جو ہے وہ آپ لوگ یاد رکھ لینا. یہیں پر شاگرد لکھ رہے ہیں تو ان کے شاگرد لکھ لیتے ہیں. غالب کے شاگرد جیسے الطاف حسین حالی، بہادر شاہ ظفر. الطاف حسین حالی، بہادر شاہ ظفر. اس کے بعد میر مہندی مجروح. میر مہندی مجروح.
میر مہدی مجروح، ایک مجروح سلطان پوری بھی ہے، ٹھیک ہے. جس طریقے سے درد نے صرف غزل کہی ہے، اگر آپشن میں آپ سے آ جائے کہ وہ کون سا شاعر ہے جس نے صرف غزل کہی ہے، ٹھیک ہے، اور کسی میں طب آزمائی نہیں کی ہے، آپشن میں آپ کو درد نہ ملے، تب آنسر آپ کو لگا دینا مجروح سلطان پوری. مجروح سلطان پوری نے صرف غزل کہی ہے اور کوئی سی صرف میں طب آزمائی نہیں کی ہے، ٹھیک ہے نا، یاد رکھنا یہ بات. اس کے بعد نیکسٹ لکھ لیجیے گا. ان کے استادوں میں منشی ہر گوپال تفتہ، منشی ہر گوپال تفتہ، منشی ہر گوپال تفتہ. اس کے بعد نواب علاؤالدین خان علوی، نواب علاؤالدین خان علوی، نواب علاؤالدین خان علوی. اس کے بعد نواب ضیاء الدین، نواب ضیاء الدین، نواب ضیاء الدین. اس کے بعد مرزا قربان علی بیگ سالک، مرزا قربان علی بیگ سالک، مرزا قربان علی بیگ سالک. یہ ان کے کچھ اہم شاگرد ہیں جو کیا رہے ہیں، علامہ اقبال غالب کے شاگرد رہے ہیں، غالب کے شاگرد رہے ہیں. اس کے علاوہ غالب کو 3 بار جیل ہوئی، غالب کو 3 بار جیل ہوئی. کس کی وجہ سے؟ چوسر کھیلنے کی وجہ سے. چوسر جسے آج کے زمانے میں آپ لوگ کہتے ہیں لوڈو، ٹھیک ہے، لوڈو. لوڈو جو ہے وہ اسلام میں بھی منع کیا گیا ہے کیونکہ یہ قدیم زمانے سے جو ہے وہ کھیلا جاتا ہے. آپ نے جو ہے وہ دیکھی ہوگی، کیا بولتے ہیں اسے، 5 پانڈو والی کہانی، یدھشٹر کی، ٹھیک ہے، ارجن کی، بھیم کی. اس میں ایک رہتا ہے ماما جو کس کی طرف ہوتا ہے، دریودھن کی طرف. اور دریودھن اسی میں ہی لوڈو میں وہاں پہ پاسا کہا جاتا ہے، پاسا میں ہی پانڈووں کا سارا کیا کھینچ لیتا ہے، سارا کا سارا راج پاٹ لے لیتا ہے، سارا کا سارا. اور پھر اسی راج پاٹ کو پانے کے لیے ہوتی ہے مہا بھارت، جو کس نے لکھی ہے، وید ویاس نے، ٹھیک ہے. اور یہ لوڈو جو ہے وہ بہت خطرناک گیم ہے، حالانکہ آپ لوگ آن لائن بھی کھیلتے ہوں گے اور یہ منع بھی کیا گیا ہے. تو چوسر کھیلنے کی ان کو جو ہے وہ بہت عادت تھی، اتنی عادت تھی کہ رمضان کے مہینے میں بھی جو ہے وہ اسی کھیلا کرتے. ایک ان کے رمضان کے واقعے کا ایک واقعہ ہے، میں آپ کو سناتا ہوں. ایک مرتبہ یہ اپنے دوست کے ساتھ اپنے حجرے میں بیٹھ کے چوسر کھیل رہے تھے اور رمضان کا مہینہ تھا. تو باہر سے کوئی صاحب آئے اور کہنے لگے، میاں غالب، رمضان میں تو چوسر کو بند کر دو، شیطان بھی بند ہو جاتا ہے، رمضان میں تو شیطان بھی بند ہو جاتا ہے. تو اس پر غالب کہتے ہیں، میاں آپ نے درست کہا، لیکن وہ شیطان اسی کمرے میں بند ہوتا ہے، وہ شیطان اسی کمرے میں جو ہے وہ بند ہوتا ہے. تو غالب جو ہے وہ تقریباً 3 بار جو ہے وہ جیل گئے. پہلی بار گئے 1841 میں، 1841 میں، سوری 3 بار نہیں گئے، 2 بار گئے. 3 بار تو حضرت موہانی گئے ہیں، بیٹا کریکشن کر لیجیے گا، 2 بار گئے ہیں. 3 بار حضرت موہانی گئے ہیں، 2 بار گئے ہیں. پہلا 1841 میں گئے ہیں، ٹھیک ہے، جس میں جو ہے انہیں 100 روپے کا جرمانہ اور 4 مہینے کی قید ملی. 1841 میں 100 روپے کا جرمانہ اور 4 مہینے کی قید ملی. حضرت موہانی گئے ہیں 3 بار بیٹا. اس کے بعد دوسرا 1847، 1847 میں 200 روپے کا جرمانہ اور 6 ماہ کی قید، اور 6 ماہ کی جو ہے وہ قید ہے، ٹھیک ہے. یہاں تک سمجھ میں آ گیا آپ لوگوں کو؟ یہاں تک کوئی دقت کسی کو، کوئی پریشانی؟ یہاں تک ساری چیزیں کلیئر ہیں؟ ٹھیک ہے. یہاں سے آج کی کلاس بس اتنی ہی رکھتے ہیں. آج